सियासतदान होते हैं उनके बारे में तो ये कहा जाता है कि वो तो लूट के खा गए, करप्शन कर दी, तो फिर आप उनके साथ कैसे बैठ लिए? मैं नून लीग के साथ नहीं बैठता ना। खान साहब को मैं जानता हूँ, तो मोस्ट ऑनेस्ट पर्सन। कि वो करप्ट नहीं है, मोस्ट ऑनेस्ट पर्सन है। या नवाज शरीफ की लेगेसी को लेकर चल निकली हैं, उन्होंने साबित किया कि नवाज शरीफ की क्या लेगेसी है? आप इस बात पे किसी के घर में क्यों दाखिल हो रहे हैं? हम फिर कहेंगे मरियम ने जो कैप्टन से शादी की थी गलत की थी। तेरी मेहरबानी यार, दो और बातें कर। सर, आज मैं आपसे जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछने जा रही हूँ, क्योंकि मैं तो आपको जानती हूँ पर्सनली, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं कि जब आप टेलीविजन पे होते हैं तो लोग आपको और तरह से परसीव करते हैं, रियल लाइफ में आपको उस इंसान के बारे में ज़्यादा बेहतर पता होता है। तो जितने भी मैंने क्वेश्चंस पूछने हैं ये सारे वो हैं जो आपके नाक़दीन जानना चाहते हैं या आपके चाहने वाले जानना चाहते हैं। तो जो आपके नाक़दीन हैं वो आपके ऊपर एक तनकीद करते हुए ये कहते हैं कि आप औरत को एक ये मलकियत के तौर पे समझते हैं। तो क्या ये गलत तरीके से पेश की गई बात है या वो आपके बारे में तनकीद की वजह से ऐसा कहते हैं? सबसे स्टूपिड सोच जो है ना सुनहरा, वो ये है कि कोई ये समझे कि मैं कहीं औरत को मर्द की मिल्कियत समझता हूँ। अगर इस बात को मैं किसी दर्जा मान लूँ तो मैं ये कहूँगा कि दोनों औरत और मर्द जो रिश्ते में होते हैं वो एक दूसरे की मिल्कियत होते हैं। बेशक। और अगर मिल्कियत नहीं होते तो नाक़दीन से पूछो, अपना बंदा किसी को दे दोगे? कभी भी नहीं। तो दिस इज स्टूपिड क्वेश्चन एंड यू आर लाइक फैमिली। तुम्हें अच्छी तरह मालूम है कि मेरे यहाँ तो राइट फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे मैं जितना भी गुस्से वाला हूँ, जितनी भी अकड़फू हूँ मेरे अंदर, मेरे यहाँ तो औरतों की हुकूमत चलती है। बेशक। और उसको मैं पूरी ईमानदारी के साथ मनवाता और दिखाता हूँ। ये पहले रोज से जब मैं एक ऐसे रिश्ते में बंधा जिसको मियाँ बीवी कहते हैं। अच्छा सर, आपके बारे में एक और बात भी मशहूर है कि आप जो हैं वो मोस्टली जो लोग आप पे तनकीद करते हैं वो ये कहते हैं कि आप इख्तिलाफ राय बर्दाश्त नहीं करते। नहीं। क्या ऐसा है? कैसी बात करते? ये इमरान खान साहब के बारे में भी कहा जाता था कि वो सुनते नहीं किसी की बात। मैं जितनी दफ़ा मिला हूँ, बाद औक़ात मैं गुस्से में भी आ गया हूँ। यूज्ड टू डिलीजेंटली लिसन टू इट। उन्होंने कभी बीच में टोका नहीं मुझे। और ये होता है, परसेप्शन बना लेते हैं लोग। आपकी अगर आर्गूमेंट घटिया है, उस पर मैं अगर मान नहीं रहा तो बजाय इसके कि आप अपनी आर्गूमेंट के वजन के बारे में सोचें, आप ये समझेंगे कि मैं इख्तिलाफ राय बर्दाश्त नहीं करता। इख्तिलाफ राय कौन करेगा? मुझे पहले बताओ। सवाल ये अक्कर करता है कि मुझे कोई वही पढ़ के बात करेगा ना जो कम अज कम मेरे जितना पढ़ा हुआ हो। आपका एक शोबे से ताल्लुक कोई नहीं है। मुझे आप कभी भी बैंक, जो मेरा एक शोबा रहा, और शोबिज, उसके अलावा कभी किसी के बारे में बात करते हुए नहीं सुनेंगे। पॉलिटिक्स के बारे में जब मैं बात करता हूँ तो एज पाकिस्तानी करता हूँ, उसमें मुझे किसी के साथ कोई इश्क नहीं है। आई लाइक पीपल एंड आई डिसलाइक पीपल। फिर मैंने जिंदगी में पढ़ा लिखा हूँ तो जानता भी हूँ, तो उस हवाले से मेरी एक राय है और उस पर मैं किसी को ना थ्रस्ट करने देता हूँ, ना किसी की राय पर अपनी राय थ्रस्ट करता हूँ। लेकिन एक बात समझनी होगी कि मुझे कन्विंस करने के लिए आपको दलील लानी होगी, ये मौक़िफ़ नहीं इख्तियार करना होगा। ये साड़ी गल नहीं मानता तो आपकी बात सही होगी, मैं फौरन मान, बहस ही नहीं होगी उसके ऊपर। आपने ये कहा ना कि मेरे साथ बैठने के लिए उस इंसान को उतना किसी के साथ भी आप देखिए, आप जब किसी शख्स से बात करते हैं तो आपको उसके म्यार पर आना होता है। मैं हो सकता है उनके म्यार से छोटा हूँ, तो फिर उस छोटे म्यार पर आना होगा आपको। तो क्या सर, आप ही की बात से मैं ये सवाल आपसे करना चाहती हूँ कि आपको लगता है कि फिर माजी में कुछ ऐसे लोग भी आपके साथ उठते बैठते रहे, उनकी तस्वीर आपके साथ आती रही, जो किसी तौर पे मुझे नहीं लगता कि वो आपके साथ बैठने के अहल थे? एक बात समझ लो, तो मैं 1997 में फिल्म इंडस्ट्री में आया। मेरे साथ इवन जो एक्टर्स की तस्वीरें भी हैं वो उनकी मर्जी से खींची गई है। मुझे कभी भी जिंदगी में तस्वीर खिंचवाने का शौक नहीं था। तो मेरे फैंस हैं, कुछ 4 लोग उनके साथ खड़े हैं,
انہوں نے میرے ساتھ تصویر کھنچوا لیا. میں کسی کا پہلے کریکٹر سرٹیفکیٹ تو نہیں لیتا, کرتے کیا ہو کماتے کیا ہو. وہ میں نے اس لیے پوچھا کہ آپ نے کہا نا کہ اس کو اہل ہونا چاہیے, جیسے ماضی میں عمران ریاض خان کی تصویر مومنٹ کے لیے اہل ہونا چاہیے, آرگیومنٹ کے لیے. آرگو جب آپ مجھ سے بحث کر رہے ہیں, ورنہ بیٹھ تو میں کسی کے ساتھ بھی جاتا ہوں, ہاں مجھے یہ پتا چل جائے یہ حرام کماتا ہے, وہ تو دوسری دفعہ میرے پاس نہیں بیٹھ سکتا. تو کیسے جج کرتے ہیں کہ یہ حرام کماتا ہے؟ وہ پتا چل جاتا ہے مجھے. کیسے؟ کیا ناظرین کو بھی بتائیں نا کہ ہم بھی اندازہ لگا سکیں. دیکھیں, میں میرے ایک دفعہ ملنے سے ان کی گفتگو سے پتا چل جاتا ہے وہ کیا کرتے ہیں. پھر ان کے حوالے سے جو لوگ ہیں ان سے پتا چل جاتا ہے. لیکن یہاں پہ ایک شرارتی سوال ہے کہ آپ نے کہا کہ جو حرام کماتے ہیں میں ان کے ساتھ ایک بار بیٹھتا ہوں, بار بار نہیں بیٹھتا. تو موسٹلی جو سیاست دان ہوتے ہیں ان کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ تو لوٹ کے کھا گئے, کرپشن کر دی, تو پھر آپ ان کے ساتھ کیسے بیٹھ لیے؟ میں نون لیگ کے ساتھ نہیں بیٹھتا نارملی. تو آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ اچھا لگتا ہے, چھوڑ دو نا, میں نے بول دیا تمہیں جواب دے دیا. خان صاحب کو میں جانتا ہوں, موسٹ آنےسٹ پرسن, کہ وہ کرپٹ نہیں ہے, موسٹ آنےسٹ پرسن ہے. وہ دیکھیں نا سر, جیسے ابھی ان کا نام آیا ایپسٹن فائلز کے اندر, اور وہ ایک بڑے مشہور کرکٹر ہے. سر پورا کویشچن, سر پورا کویشچن تو لے لیں. ابھی برا وقت چل رہا ہے اس کا, ابھی اس کے بارے میں جو مرضی کہتے جائیے, ہم سنتے جائیں گے بھیا. جب وقت آئے گا, جب بیلنس ہوگا نا, ترازو بیلنس ہوں گے, پھر دیکھتے ہیں کون بات کرتا ہے. جب ترازو بیلنس ہوں گے تو وہاں پر خلیل الرحمان قمر بھی ہوں گے. انشاءاللہ میں بھی ہوں گا. I'll try, I should be there. اچھا, سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہم دل سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات اللہ آسان کسی کرے. کو, دیکھو میں آپ کو, جو بے گناہ ہے نا, اللہ کرے اس پر وہ میرا دشمن, میری جان کا دشمن ہو, کبھی اس کو ایک آدھ گھنٹے کے لیے بھی جیل نہ ہو. یہ میری دعا ہوتی ہے ہمیشہ. میں نماز پڑھ کے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے. لیکن سر پھر جب اس طرح اللہ ان کی بھی مشکلات آسان کرے, جو بڑی خوشی میں پھر رہے ہیں آج کل. آمین, سب کی اللہ تعالیٰ مشکلات آسان کرے. اور اللہ میرے ملک کے لوگوں کی مشکلات آسان کرے جو ان کی وجہ سے مشکل میں ہے. اللہ سب کی مشکل آسان کرے. لیکن پھر سر دیکھیں نا, اب ایک موسٹ آنےسٹ پرسن جس کو ہم لوگوں نے اس طرح سے پرسیو کیا کہ وہ ریاست مدینہ کا امین ہے, تو پھر توشہ خانہ جیسے کیسز کا ریاست مدینہ کی بات کرنا اور اس کا امین ہونا, یہ ہے نا تم لوگوں کی وہ بیوقوفانہ عادت. اگر میں کسی چیز کا پرچار, ریاست مدینہ کا وہی امین ہے جو میرا نبی ہے, بے شک, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. لیکن ان کے راستے پر چلنے کی بات کرنا, آپ اس پر اس کے امین نہیں ہو جاتے. بے شک, وہ میرے جیسا گنہگار بھی کر سکتا ہے. لیکن سر پھر توشہ خانہ میں نام آنا, ارے تم توشہ خانہ کو لیے پھرتی ہو, یہاں پتہ نہیں کیا کیا ہوا ہے. اللہ کے واسطے میں بڑی اچھی طرح جانتا ہوں. تمہاری مہربانی, دعا کیجئے کہ اس ملک کے لیے, اس ملک کے غریب لوگوں کے لیے آسانیاں ہو جائیں. میں اور تم جو بیٹھے ہیں نا, یاد رکھنا, ہم ابھی تک چین سے 3 وقت کی روٹی کھا لیتے ہیں. خدا کے واسطے نوالا اٹھاتے ہوئے سوچا کرو, آج میرے ملک کے کتنے لوگ بھوکے ہیں اور کن کی وجہ سے بھوکے ہیں. بے شک, حکمرانوں سے ہی سوال ہوگا. لیکن سر پھر آج تو آپ ان سے سوال بھی نہیں کر سکتے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, حکمران جو ہوتا ہے اس وقت کا وہ اس کا جواب دہ ہے. لیکن دیکھو, حکمران باپ ہوتا ہے. if he doesn't or she doesn't behave like a father, تو یاد رکھیے گا یہ گھوڑا اور گھوڑے کا میدان کل پیش ہونا ہے. تو پھر خان صاحب کے دور میں آپ دیکھیں نا کہ جو 4 سالہ دور اقتدار تھا, اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان سری لنکا بننے جا رہا ہے اور ڈیفالٹ کر چکا ہوا ہے, صرف اناؤنسمنٹ نہیں ہو رہی. تم لوگ کہہ رہے تھے, تمہیں میں نون لیگی میں نے کہا ہوں. ہاں تو نہیں, تم لوگ کہہ رہے تھے, یہ نون لیگی کہا کرتے تھے. وی ہیڈ گڈ ٹائم ڈیورنگ ہز گورنمنٹ, جس فرسٹ ٹائم سے آپ اس وقت گزر رہے ہو, میرا غریب آدمی گزر رہا ہے. اللہ توبہ, اس کا تو ڈراؤنا خواب نہیں دیکھا تھا ہم نے. اچھا سر, آپ نے مجھے کہا کہ میں نون لیگی ہوں, لیکن میں ایک چیز کلیریفائی کرنا چاہتی ہوں تمام آڈینس کو. کیوں نا, میرے نون لیگی میرے وطن کے لوگ ہیں, مجھے اتنا ہی پیار ہے, مجھے نفرت نہیں ہوتی کس سے. میرا سیاسی اختلاف رائے ہے. میں چونکہ خان صاحب کو پرسنلی جانتا ہوں. I know the man is absolutely honest to soil and the community. اس سے زیادہ مجھے لیڈر سے کچھ نہیں چاہیے ہوتا. اگر وہ اپنے لوگوں کے بارے میں سوچ رہا ہے, اس کے بارے میں کام کر رہا ہے. ابھی دیکھو نا, مجھے سخت چڑ ہے اس گورنمنٹ سے, لیکن 2 کام میں اس کے مریم نواز کے بھی لارڈ کر رہا ہوں. ایک یہ جو اس نے انکروچمنٹ کے بارے میں کیا, اور ایک یہ جو CCD ہے.
CCD वाला I उसको आप love सपोर्ट करते हैं? या ऑफ कोर्स सपोर्ट करता हूँ कि मेरे यहाँ गुंडे का वजूद मेरे यहाँ के बच्चों को ज़हनी अपाहज करने के बराबर है। जब वो किसी से डर जाते हैं, उनकी सोच जो है वो मर जाती है, वो सिर्फ जी रहे होते हैं, जिंदा नहीं रह रहे होते। लेकिन मरियम नवाज These are the two wonderful acts she has done, I tell you. लेकिन सर मरियम और ये बात मैं खान साहब बाहर आएंगे, मैं उनके सामने कहूंगा कि ये दो एक्ट आपको करने चाहिए थे जो वो कर गई। खातून होने के नाते ना मुझे ये लगता था ज़ाती तौर पे कि वो शायद इतनी एक्टिव ना हो जितनी शहबाज शरीफ थे या जितने पहले लोग थे, लेकिन मुझे ज़ाती तौर पे लगता है कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। सारे अच्छे काम नहीं किए उसने, ये दो अच्छे काम किए। ये बस दो अच्छे काम किए, स्मॉग वाला अच्छा काम या ये खातून बीच में ना डाला करो। जब आप चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं ना, फिर जेंडर बीच में से निकाल दो। बेशक हाँ, कि वो खातून है और वो मर्द है, बड़े लल्लू से मर्द हैं, बड़ी ताकतवर औरतें हैं, बड़ी लल्लू सी औरतें हैं, बड़े ताकतवर मर्द हैं, ये कोई कंपैरिजन। बिल्कुल। आपको मुझे लगता है कि खातून को अगर बीच में से निकाल दें तो वो मियां नवाज शरीफ की लेगेसी को लेकर चल निकली हैं। उन्होंने साबित किया कि नवाज शरीफ की क्या लेगेसी है, क्या लेगेसी उसकी? जो उनकी कमाल की तेरी मेहरबानी यार, दो और बातें कर, आखिरी बात पूछूंगी ये, फिर मैं आगे चलूंगी। अल्लाह उस लेगेसी से बचा ले हमें, बस मैं ये दुआ करता हूँ जिस लेगेसी की तुम बात करिए। सर आप सिंध भी जाते होंगे, सिंध की आपने हालत देखी है, कराची की हालत देखी तो है। उनकी मैं तारीफ कर रहा हूँ। नहीं, आप तारीफ नहीं कर रहे, मैं ये कह रही हूँ जिसने मेरा मुल्क डुबोया है ना, जिसने मेरे गरीब आदमी के मुंह से निवाला छीना है, खुदा की कसम मैं कहता हूँ उसके साथ वो सलूक किया जाए जो कुत्तों के साथ किया जाता है। इससे ज्यादा मैं बल्कि खारिज से ज्यादा कुत्ते के साथ, बल्कि बावले कुत्ते के साथ जो किया जाता है। दे आर द क्रिमिनल्स। जिसने मेरे लोगों का हक मार के अपने घर पैसे छापे हैं ना, अल्लाह, मैं दुआएं करने वाला आदमी नहीं हूँ। अल्लाह से दुआ कीजिए कि वो वक्त आए कि वो हिसाब ले लिया जाए उनसे, वो पैसे उनको वापस जाने हैं इंशाल्लाह, जिनके हैं वो। फिर आपको क्या लगता है कि खान साहब ने वो जो साइफर लहराया और फिर अमेरिकी कांग्रेस तो ये बात में करेंगे बातें, जब उस दिन मुझसे ना वो सवाल कर लेना, पॉलिटिक्स पे आके कर लेना इस दिन। आप ये साइफर लहराया, ये तो दुम छले लगाए हुए तुम लोगों ने उसके साथ। मैंने जब हमने किसी यार तुम लोगों ने तो बिलोंग टू दैट कम्युनिटी, तुम्हें मैं सुनता नहीं। एक बात याद रखिए, कभी भी लीडर का कैरेक्टर असैसिनेशन नहीं करते। कैरेक्टर अल्लाह और बंदे के दरमियान प्रीवी है। आपको क्या मालूम ये जो हाजी नमाजी फिर रहे हैं वो कितने बड़े करप्ट है। एग्री। ये अल्लाह और बंदे का मामला है। उसकी एक्ट देखते हैं टूवर्ड्स द नेशन, टूवर्ड्स द कम्युनिटी, टूवर्ड्स द पीपल ऑफ द कंट्री। जब इसका हिसाब करेंगे ना, वो पहले इकोनॉमिक्स पे थोड़ी पढ़ लो। आई वॉज ए वंडरफुल स्टूडेंट फॉर इकोनॉमिक्स। ओके, मुझे पता है आप बैंकर भी रह चुके हैं। मेरी मेहरबानी है। फिर बात करेंगे क्या कहाँ थे हम और किस बर्बादी में हमें डाला गया इस वक्त। और देखो, हम जैसे लोग सम और मैनेज कर लेते हैं, खाना खाना, रोटी खानी। अल्लाह के वास्ते ये मुस्कुराहट मेरे चेहरे पर नहीं आती। और मैं आपको बात बताऊं, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहता हूं, मेरी बीमारी में एक फैक्टर ये भी है, मैंने गुर्बत को अपनी अटैचेबली जिया हुआ है। मैं जानता हूं गरीब आदमी के साथ क्या गुजर रही है। लेकिन फिर सर इसका कोई हल? आप आगे हाल बाद में किसी दिन पॉलिटिक्स पे करेंगे बात। ठीक है, ये खलील साहब ने आपसे प्रॉमिस कर लिया है कि जब भी खान साहब बाहर आ जाएंगे तो आप हाँ सामने ना डाटा लेके आया मेरे सामने। ठीक है। अच्छा, वैसे मैं आपको जाती तौर पे बताऊं, हल्फन कह रही हूँ कि मैंने आज तक जिंदगी में कभी वोट नहीं दिया, ना ही मैं कभी आइंदा दूंगी। आपको चूंकि देखो इस बात पर, लेकिन एक मिनट, इंतहाई गैर अखलाकी बात है। अच्छा, वोट ना देना, अगर इस जुर्म का आपको एहसास हो जाए तो आप अल्लाह से माफी मांगे। ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, मैंने लेकिन अभी तक नहीं दिया, तो मैं वही कहूंगी जो सच है। लेकिन अगर कोई मुझसे ये पूछे, इंशाल्लाह नून लीग देगी, मुझे पता है। लेकिन जब मुझसे कोई जो तू पाना वोट काम नहीं आना। लेकिन मैं आपको भी बताऊं कि अगर मेरे पसंदीदा कोई लीडर हैं तो इसमें कोई शक नहीं है, मियां नवाज शरीफ हैं। और मैं ये समझती हूँ जाती तौर पे, जैसे आपने अपनी चॉइस बताई है, तो मेरा भी राइट है, मैं बता दूं कि भाई अगर नून लीग के तरक्याती कामों को आप पाकिस्तान की तारीख में से निकाल दें तो फिर पीछे सिर्फ आपको मुगलों के पुराने किले ही मिलेंगे। सही बात है, और खंडर मिलेंगे। वाह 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 वाह। लेकिन मैं खान साहब को भी बहुत पसंद। ये है वो नून लीग की सोच।
جس نے میرے ملک کا ڈسٹرائے کیا یار. لیکن میں خان صاحب سے بھی بہت محبت کرتی ہوں لیونگ لیجنڈ کے طور پہ. دیکھیں وہ ہمارے لیونگ لیجنڈ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہ ہمارے ملک کے سپر سٹار ہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ خان صاحب سے کچھ ایسے فیصلے ہو گئے جو کہ ٹھیک ہے, انسان تھے, ہو گئی غلطی. اس پہ پالیٹکس پہ بات کریں گے نا, تب کریں گے. ابھی سوال لاسٹ کوشچن کی بات آپ آگے چلیں, بس مجھے اتنا بتائیں کہ آپ کو نہیں لگتا کہ خان صاحب سے یہ بشرا بی بی والی یا ریحام خان والی غلطی ہو گئی؟ شاید وہ سے آپ کسی کے گھر کے اندر کیوں داخل ہو رہے ہیں؟ میں اسی بات پہ آپ کو منع کر رہا ہوں. آپ اس بات پہ کسی کے گھر میں کیوں داخل ہو رہے ہیں؟ ہم پھر کہیں گے مریم نے جو کیپٹن سے شادی کی تھی غلط کی تھی, یہ اس کا پرسنل معاملہ ہے, اس پر وہ ہمیں جواب دے نہیں ہے. بالکل ٹھیک. خدا کے واسطے لوگوں کے گھروں میں داخل ہونا بند کر دیجیے. دس از نہ تو یہ جرنلزم ہے نہ یہ پالیٹکس ہے, یہ حرام زدگی ہے جو دونوں طرف سے ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ سمجھتے ہیں کہ کسی کی بھی پرسنل لائف پہ نو ناٹ ایٹ آل. وہ پرسنل لائف کے لیے کوئی جواب دے رہی کسی کو. پرسنل لائف کے لیے میں اپنے اللہ کو جواب دوں یا اپنی فیملی کو جواب دوں. تو پھر گورننس آپ سمجھتے ہیں کہ بالکل ٹھیک تھی ان کی 4 سالہ؟ دیکھو ان کے کچھ غلط ڈیسیشن ہیں, ان کے 1000 غلط ہے, اس کے 2 غلط ہے. مثال کے طور پر بزدار کے اوپر بڑی بحث ہوئی. I shouted on him کہ میں this was a stupid decision, کیونکہ میں نے جملہ کہا کہ 2 باتیں میں زندگی میں 2 غلطیاں زندگی میں نہیں بھولوں گا. ایک 1987 کے ورلڈ کپ میں منصور اختر اور ایک بزدار. تو انہوں نے آگے سے مجھے جواب دیا کہ تجھے منصور اختر بھی یاد ہے ابھی تک؟ میں نے کہا سالے کو میں بھولا نہیں ابھی تک. غلطیاں ہوتی ہیں. ایک بندہ پہلی دفعہ گورنمنٹ میں آیا, اس کے ارد گرد جو لوگ تھے وہ تولے نہیں گئے ہوئے تھے. کچھ اس پر ڈال دیے گئے, کچھ اس نے لے لیے. وہ غلطیاں ہوتی ہیں. ملک کی تاریخیں جو ہیں اسی طرح بنتی ہیں. سوال تو ان سے ہے جو 40 سال سے حکومت میں ہیں, انہوں نے تو ریپیٹڈلی غلطیاں کی ہیں. ابھی جو اس نے ووٹ کو عزت دی ہے نا, میں اس پر سلام کرتا ہوں. اچھا چلو آگے چلو. ہاں نہیں میں آگے چلوں گی, لیکن آپ کا لاسٹ میں نے ایک پوڈ کاسٹ دیکھا ہے ایک اینکر پرسن کے ساتھ, اس میں آپ نے کہا کہ میری خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا کہ مجھ سے جو اتحادی ہیں کچھ سائیکل والے اور کچھ ان کے ساتھ, میں اس پہ میں نے کہا اچھا میں یہیں بیٹھا ہوا تھا, 3 یا 3.5 مہینے گورنمنٹ کو ہوئے تھے. یہاں ٹی وی چل رہا تھا اور میں دیکھ رہا تھا پہلے بل پاس ہونے والے تھے اسمبلی کے, اور اتحادیوں کی منتیں شروع ہو گئیں. عشائیہ زرانے کا مطلب یہ ہوتا ہے, ورنہ عشائیہ زرانے نہیں کرنے پڑتے. میں یہاں چیخا بیٹھ کے, میں نے کہا اسمبلیاں توڑ دو, اور میں چیخ رہا تھا, بس شاؤٹنگ. میری بیوی میری شاؤٹنگ سن کے اوپر آ گئی. اس نے کہا کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا دعا کریے اسمبلیاں توڑ دیں, اس طرح ملک تباہ ہو جائے گا, ملک کے سال ضائع ہو جائیں گے. خیر یہ بات آئی گئی ہو گئی. جب ان کی گورنمنٹ جانے والی تھی, ان سے مہینہ پہلے 1.5 مہینہ پہلے میری ملاقات ہوتی ہے. میں واز پرائم منسٹر. تو I asked him the first question. میں نے کہا خان صاحب what was your blunder؟ انہوں نے کہا خلیل مجھے 3 مہینے بعد اسمبلیاں توڑ دینی چاہیے تھی. میرا ان کا کوئی کمیونیکیشن نہیں تھا اس وقت, اور اس غلطی پر میں اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا. ایگزیکٹلی یہی وہ جملہ تھا جو آپ نے لاسٹ ٹائم بولا تھا کہ خان صاحب نے کہا کہ میں کبھی خود کو اس پہ معاف نہیں کر سکوں گا. پھر آپ کو نہیں لگتا بزدار صاحب والی بات تو آپ نے کر دی, سہیل افریدی والی بھی خان صاحب کی غلطی تھی, یا کس نے کہا سہیل افریدی غلطی ہے؟ کیسے؟ نہیں ہم ہی بیٹھ کے گنڈا پور وہ بھی نہیں غلطی. یار پالیٹکس پہ بات کریں گے نا. سر مجھے کیوں ڈانٹ رہے ہیں, میں تو سوال پوچھ رہی ہوں نا. پالیٹکس پہ بات کرنا, پالیٹکس پہ بات نہ کرنا. بھی اس دن پروگرام کرنا صرف پالیٹکس پہ ہوگا. ضرور کریں گے سر, اللہ آپ کو 200 سال زندگی دے اور ہمیں بھی اتنا موقع دے کہ ہم آپ سے انٹرویو کر سکیں. اور آپ کا بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ خلیل صاحب کے بارے میں آپ کو پتا, میرے سامنے آپ کو ایک نئے خلیل صاحب نظر آ رہے ہیں. اکثر ہائپر ہو جاتے ہیں, جذباتی ہو جاتے ہیں, ظاہر بات ہے وہ غلط بات برداشت نہیں کرتے, لیکن آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ میرے مشکل ترین سوالات بھی آپ یہ نون لیگ کی سن رہے ہیں. پی ٹی آئی لوگ ہونے کی بجائے سر پیپلز پارٹی بھی اپنی ہے. نہیں, اگر پہلے پاکستانی ہو جائے. ہاں پیپلز پارٹی, میں پیپلز پارٹی کا پپلیا رہا ہوں بڑی دیر. ہمیں اگر یہ احساس ہو جائے نا کہ ہمیں لیڈر کو پسند کرنا ہے, پوجنا نہیں, ایگزیکٹلی, تو ہماری 90% مشکلات ٹھیک ہو جائیں گی. تو پھر آپ مجھے کہتے ہیں کہ اگلے سوال پہ جاؤ, تو پھر آپ خود ہی ایسی بات کر دیتے ہیں کہ مجھے آپ سے سوال پوچھنا میں پڑتا اس ہے. کو ختم کر رہا ہوں. آپ دیکھیں نا, آپ نے اب تم کہا میری بات سنو زنیرا, اگلا جو پولیٹکس پہ جو انٹرویو کرو گی پھر ہم بات کریں گے خود کے. کل تاکہ سامنے بندہ بھی ہو, تیرے ساتھ کیا بحث. وہ ٹھیک ہے, لیکن سر آپ نے وہ بندہ لے کے آؤ نا ان کا جو ہاں. جس کے پاس داد و شمار ہو, جو مجھے بتا سکے ہے کام کر دیتے نہیں مانے.
तो खान साहब ने नहीं की। लेकिन सर आपने कहा है कि लीडर को लीडर होना चाहिए, उसे पूजना नहीं चाहिए, तो आपको नहीं लगता कि खान साहब को लोग पूजते हैं, इतनी मोहब्बत करते हैं उनसे? जो भी पूछता है वो बेवकूफ़ी करता है, हम्म, वो नवाज शरीफ हो या इमरान खान हो, लाइक दैट। जब लीडर के साथ, लीडर एक ह्यूमन बीइंग है ना, वो गलत काम भी करेगा, गलत काम पे पूछिए उसको। जमहूर किसको बोलते हैं? हमारा मसला ये हुआ कि हम 1000 सालों से रियाया थे, अचानक 14 अगस्त 1947 को हमें बताया कि आज हम जमहूर हैं बगैर तरबियत के। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे तुम, अभी मैं अपने पियोन को कहूँ या अपने मुलाजिम को कहूँ आज से इस घर का इंतजाम तुमने संभालना है, बिल्कुल। पहले उसकी तरबियत की जाएगी। अगर उसने घर का इंतजाम उसको मैं दे रहा हूँ, तो हमारे लोगों की जब बहसीत जमहूर तरबियत नहीं हुई, जमहूर का हाथ तो लीडर के गिरबान पर होता है, वो बांध के खड़ा हो गया, ये रियाया का काम था जो लीडर के सामने हाथ बांधते थे।